मेरे ख्याल में इन इंतखाबात की जो सबसे बड़ी मायूसी थी वो यही थी कि कानून के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को जिस वक्त इंतखाबात के नतायज का ऐलान करना था वो उन्होंने नहीं किए। कानून के मुताबिक रात को 2 बजे तक इंतखाबात के बाद इन इंतखाबात का ऐलान, इनके नतायज का ऐलान करना ज़रूरी था। और अगर किसी वजह से ऐसा मुमकिन ना होता तो अगले दिन सुबह 10 बजे तक तो लाजमी वो तमाम नतायज का ऐलान करना था। लेकिन हमने देखा कि रात 2 बजे तक तो एक कॉन्स्टिट्यूंसी का रिजल्ट भी 859 कॉन्स्टिट्यूंसीज में से एक का रिजल्ट भी रात को 2 बजे तक नहीं कंपाइल हो सका। फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को कहना पड़ा कि अगर ये हमें आधे घंटे में नहीं भेजेंगे तो मैं रिटर्निंग ऑफिसर को मुअत्तल कर दूंगा या उनको सस्पेंड कर दूंगा। लेकिन इसके बावजूद भी रिजल्ट नहीं आए और अभी तक रिजल्ट मुकम्मल नहीं हुए। तो ये सबसे बड़ी मायूस कुन बात यही है और इसकी कोई प्लॉजिबल एक्सप्लेनेशन भी नहीं है। कोई प्रॉपर एक्सप्लेनेशन होती कि इस वजह से डिले हो गया तो भी हम मान लेते, लेकिन शहरों के अंदर जहां आप ये फिजिकली पर्सनली रिजल्ट जाके रिटर्निंग ऑफिसर को दे सकते थे वहां पे भी हमने देखा कि अभी तक रिजल्ट नहीं आए। तो मैं समझने से कासिर हूँ कि ऐसा क्यों हुआ है और ये बहुत शकूक व शुबहात को फिर जन्म देता है। ऐसी बातें लोग शक करते हैं कि इस वजह से हुआ, कोई इसे मैनिपुलेट कर रहा है, कोई उसको तब्दील कर रहा है। तो ये मैं भी नहीं समझ सकता है कि क्यों ऐसे हुआ। और गालिबन अगर 2018 में जो रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम फेल हुआ था, अगर उसकी प्रॉपर इंक्वायरी करके उसको पब्लिक कर दिया जाता तो आज ये इस किस्म की खराबी भी शायद पैदा ना होती। लेकिन ना उसकी इंक्वायरी कराई गई और मुझे शक है कि इसकी भी कोई इंक्वायरी होगी। कानून के मुताबिक एक ही रास्ता है कि वो आप इसके लिए पिटीशन है, इलेक्शन पिटीशन, वो दायर करेंगे इलेक्शन ट्राइब्यूनल में। इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स की अनाउंसमेंट हो जाएगी अभी आइंदा 1-2 दिन में मेरे ख्याल में, और वो हाई कोर्ट जजेस पे मुश्तमिल होती है। तो उसके अंदर आप जाके अपना ये शिकायत कर सकते हैं और फिर उसके ऊपर कार्रवाई हो सकती है। तो ये रास्ता तो कानून में मौजूद है। देखिए, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली और सिंध असम्बली में तो सूरत हाल तकरीबन वाज़ेह है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जो पीटीआई के सपोर्टेड इंडिपेंडेंट हैं उनको तो एक वाज़ेह अक्सरियत हासिल है, यानी उनके पास सिंपल मेजॉरिटी है और अगर वो वहाँ पे इलेक्शन होगा तो वो खुद हुकूमत बना सकेंगे। इसी तरह सिंध असम्बली के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वाज़ेह अक्सरियत नज़र आ रही है और लगता है कि वो भी वहाँ हुकूमत बना लेंगे। बलूचिस्तान असम्बली में हमेशा की तरह एक फ्रेगमेंटेड सा रिज़ल्ट है, किसी को कोई मेजॉरिटी नहीं है और वहाँ पे एक ब्रॉड बेस्ड कोalition गवर्नमेंट ही बनेगी। माजी में भी बनती रही है, बल्कि एक वक्त तो ऐसा था कि वहाँ पे तमाम जो असम्बली के मेंबर थे वो सिवाय एक के वो सब उस कोalition का हिस्सा थे। अब बाकी रह जाती है बात पंजाब की और नेशनल असम्बली यानी फेडरल गवर्नमेंट की। तो इन दोनों में सूरत ऐसी है कि इंडिपेंडेंट लार्जेस्ट ग्रुप बन के इमर्ज हो रहे हैं और उसके अलावा जो उनके करीब करीब 2 पार्टियां हैं, दूसरे नंबर पे गालिबन PMLN है और तीसरे नंबर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। तो इन तीनों के तकरीबन बराबर बराबर वोट नज़र आ रहे हैं असम्बलियों के अंदर। वाज़ेह अक्सरियत तीनों में से किसी के पास इस वक्त तक तो मुझे नहीं लगता कि है। तो इनको कोalition गवर्नमेंट ही बनानी पड़ेगी। इन तीनों में से कोई 2 मिलके बना सकते हैं, जिसके इम्कानात रूल आउट तो नहीं की जा सकती लेकिन मुश्किल है। और इसके अलावा ये भी हो सकता है कि कोई दूसरी पार्टियों को मिला के कोई हुकूमत बना ले, इंडिपेंडेंट बना ले, मुस्लिम लीग नवाज बना ले या पीपल्स पार्टी बना ले। लेकिन ये जब तक पूरे रिजल्ट नहीं आ जाते उस वक्त तक ये कहना बड़ा मुश्किल है। इंडिपेंडेंट्स का जो ग्रुप होगा
ایک انفارمل گروپ، اس کو انفارچونیٹلی وہ جو ریزرو سیٹس ہیں ان میں سے حصہ نہیں ملے گا. لیکن پی ایم ایل این کو اور پی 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 کو اپنی جو جنرل سیٹس ہیں ان کی نسبت کے حساب سے ان کو ریزرو سیٹس میں سے بھی حصہ مل جائے گا، تو اس لیے ان کی تعداد مزید بڑھ جائے گی. تو میرا خیال یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز اور پی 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 ان دونوں کے حکومت بنانے کے چانسز فیڈرل گورنمنٹ میں زیادہ برائٹ ہیں. ان میں سے شاید کچھ انڈیپینڈنٹ ان کے ساتھ مل جائیں، کچھ دوسری پارٹیوں کے لوگ مل جائیں، لیکن ایک کولیشن گورنمنٹ سینٹر میں آئے گی. پنجاب میں بھی ابھی پوزیشن واضح نہیں ہے، لیکن وہاں پہ پی ایم ایل این موسٹ لائکلی حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہوگی. اسے بھی کچھ انڈیپینڈنٹس کی ضرورت ہوگی اور شاید کچھ دوسری پارٹیوں کے ساتھ مل کے کولیشن بنانی پڑے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ فیڈرل لیول پہ بھی ایک کولیشن گورنمنٹ ہوگی اور سب سے بڑے پروونس میں بھی کولیشن گورنمنٹ ہوگی، اور پھر وہ نسبتاً اتنی مضبوط نہیں ہوگی، اتنی سٹیبل نہیں ہوگی. اس پہ فیصلہ اتنی آسانی سے نہیں ہو سکے گا چیزوں کے بارے میں، اور وہ ہو سکتا ہے لانگ لاسٹنگ بھی نہ ہو، اور ہو سکتا ہے کہ 2-1 سال کے بعد وہاں پہ کوئی دوبارہ انسٹیبلٹی آئے اور شاید دوبارہ الیکشن کی نوبت آ جائے. جوائن تو جب بھی چاہیں، جس پارٹی کو بھی چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت سوال یہ ہے کہ کیا وہ کسی ایسی پارٹی کو جوائن کر کے اپنا وزن اس پارٹی کے اندر ڈالنا چاہیں گے تاکہ وہ پارٹی پھر اس ٹوٹل تعداد کے بنیاد پہ جو ریزروڈ سیٹس ہیں ان کا بھی اپنا حصہ کلیم کر لے. اگر وہ 3 دن کے اندر جو آفیشیل رزلٹ اناؤنس ہوں گے اس کے 3 دن کے اندر یہ جوائن کر لیں گے کسی پارٹی کو، تو پھر تو ان کا نمبر کاؤنٹ ہو جائے گا فار کلیمنگ دی ریزروڈ سیٹس. لیکن اگر وہ اس کے بعد کریں گے تو ریزروڈ سیٹس پہ ظاہر ہے پھر وہ اپنا حصہ کلیم نہیں کر سکتے. وہ اپنے آپ کو ایز انڈیپینڈنٹ بھی قائم رکھ سکتے ہیں، بعد میں بھی کسی پارٹی میں شامل ہو سکتے ہیں، وہ اپنی پیرنٹ پارٹی پی ٹی آئی میں بھی شامل ہو سکتے ہیں، اور پی ٹی آئی کی پھر یہاں پہ ایک پارلیمانی پارٹی اسمبلی میں قائم ہو سکتی ہے. اگر وہ بر وقت الیکشن کروا لیتے، جو کہ ایک وقت ان کا ارادہ تھا، اور اس کے بعد وہ اپنا سمبل بھی کلیم کر لیتے، تو پھر تو وہ بحیثیت بذات خود اپنی پارٹی کے بھی اپنا شیئر کلیم کر سکتے تھے جو ریزروڈ سیٹس ہیں، اور اب بھی کر سکتے ہیں شاید وہ تیزی سے اگر موو کریں. لیکن چونکہ مجھے ایسا نظر نہیں آ رہا، اس لیے میں نہیں یقین سے کہہ سکتا کہ ایسا ہوگا. لیکن انڈیپینڈنٹ لوگ جب چاہیں کسی پارٹی میں شریک ہو جائیں، وہ ان کی مرضی ہے، اور وہ اب بھی کر سکتے ہیں، کچھ دیر بعد بھی کر سکتے ہیں. اس حد تک تو اس بات کی داد دینی چاہیے کہ پی ٹی آئی نے خود بھی ایفرٹ کر کے اپنے امیدواروں کے سمبل کو ہر کانسٹیچوئنسی کے اندر اپنے ووٹرز تک پہنچایا، ٹیکنالوجی کے ذریعے پہنچایا یا کسی اور ذریعے سے پہنچایا، لیکن ایفیکٹولی پہنچایا. اور پی ٹی آئی کے ووٹرز کو بھی داد دینی چاہیے کہ انہوں نے یہ تردد کیا، تھوڑی سی ایفرٹ کی، اور خود بھی اس نشان کو ڈھونڈا، اور پھر اس کو ووٹ دینے کے لیے وہ پولنگ اسٹیشن پہ گئے، بددل ہو کے نہیں بیٹھے رہے. اور اگر کوئی بہت زیادہ ووٹر ٹرن آؤٹ نہیں ہوا تو اتنا کم بھی نہیں ہوا کہ 48-49% بتایا جا رہا ہے، یقین سے نہیں کہہ سکتے. تو ان دونوں کو داد دی جانی چاہیے کہ پارٹیوں نے بھی اور ان کے ووٹرز نے بھی، دونوں نے ایفرٹ کی ہے اور ایک اپنی سیوک سینس کا ثبوت دیا ہے. مزید نیوز اپ ڈیٹس اور ڈیجیٹل سٹوریز کے لیے سبسکرائب کریں ڈان نیوز پاکستان.